हुकूमत ने आवाम पर बिजली का बड़ा बम गिरा दिया। बिजली 7.5 रुपये फी यूनिट तक महंगी। घरेलू सार्फिन के लिए फी यूनिट बिजली 42 रुपये 72 पैसे हो गई। नेपरा ने बिजली के बुनियादी टैरिफ पर वफाकी हुकूमत की दरख्वास्त पर फैसला जारी कर दिया। 100 यूनिट तक के नॉन प्रोटेक्टेड घरेलू सार्फिन के लिए फी यूनिट बिजली 3 रुपये महंगी। 100 यूनिट तक बिजली की फी यूनिट नई कीमत 16 रुपये 48 पैसे हो गई। 200 यूनिट के नॉन प्रोटेक्टेड घरेलू सार्फिन के लिए फी यूनिट बिजली 4 रुपये महंगी। 300 यूनिट माहाना के घरेलू सार्फिन के लिए बिजली 5 रुपये फी यूनिट महंगी। 400 यूनिट माहाना इस्तेमाल पर बिजली 6 रुपये 50 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी गई। इंतखाबी इस्लाहात तरमीम बिल से निगरान हुकूमत मजीद ताकतवर। निगरान हुकूमत को इजाफी इख्तियारात हासिल होंगे। मुल्की मईशत के लिए ज़रूरी फैसले करने का इख्तियार होगा। निगरान हुकूमत बैनुल अक़वामी इदारों और गैर मुल्की मुआहदों की भी मजाज होगी। इंतखाबी इस्लाहात तरमीमी बिल की तफसील सामने आ गई। मुजवज़ा तरमीम के मुताबिक प्रिजाइडिंग अफसर नतीजा फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन और रिटर्निंग अफसर को भेजने का पाबंद होगा। प्रिजाइडिंग अफसर इलेक्शन की रात 2 बजे तक नताज देने का पाबंद होगा। इंतखाबी इस्लाहात बिल पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में पेश। हुकूमती और अपोजिशन अरकान की कानून साजी की मुखालफत। हुकूमत को कानून साजी में मुश्किलात का सामना। इंतखाबी इस्लाहात बिल में मजीद तरमीम की मंजूरी कल तक मौखिर। सेनेटर रजा रमानी ने कहा, लगता है मुश्तरका इजलास को कौमी असम्बली और सेनेट की तरह रबर स्टैंप बनाना चाहते हैं। जो कानून साजी की जानी चाहिए वो बिल मुसवदे की सूरत में हमारे पास नहीं। ऐसे खेल का हिस्सा न बने जिससे मुश्तरका इजलास या पार्लियामेंट बिल्डोज हो। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने कहा, पार्लियामेंट का जनाजा निकल रहा है। वज़ीर कानून साजी से ही ला इल्म निकले। वक्त के साथ आइन में तरमीम करनी पड़ती हैं, कोई चीज़ छुपा कर नहीं की जा रही। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में अरकान के एतराज़ पर जवाब। सेनेटर अली ज़फ़र ने कहा, पता चला सेक्शन 2A में कुछ तरमीम की गई हैं तो गुस्सा आया। उम्मीद है वही तरमीम पेश होगी जिन पर इत्तेफाक राय हुआ। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने जवाब दिया, ये कैसे हो गया, मैं इस बात पर बहुत हैरान हूँ। लोगों का इतना तारीख और भयानक माजी हो, वो बैठ के हमें यहाँ पे नेक देखें, अखलाक बाख्ता औरतों को जो है चेस्टिटी के ऊपर जो है लेक्चर देने की जरूरत नहीं होती। अखलाक बाख्ता औरतें इफ़्फ़त व असमत पर लेक्चर न दें, इनका माजी भयानक और तारीख है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने PTI ख़वातीन को खंडरात और बाक़ियात करार दे दिया। पार्लियामेंट के मुश्तरके इजलास में चेयरमैन PTI पर तनकीद करते हुए कहा, आज वो शख्स अपने वर्कर सामने लाकर खुद चूहों की तरह छुप रहा है। इस शख्स में अदालतों में पेश होने की जुर्रत नहीं। वज़ीर दिफा के अल्फाज पर PTI ख़वातीन का शदीद एहतजाज और शोर शराबा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज वफाकी काबीना का इजलास तलब कर लिया। सरमायाकारी बोर्ड के ऑर्डिनेंस में तरमीम की मंजूरी दी जाएगी। पर्सनल डेटा सेफ्टी बिल की मंजूरी भी एजेंडे का हिस्सा। वफाकी काबीना इजलास में भंग पॉलिसी मंजूरी के लिए पेश की जाएगी। एहतसाब अदालतों की तश्कील 9 की असम्बली भी इजलास में पेश होगी। इस्लामाबाद में जज की अहलिया का घरेलू मुलाजमा पर मुबैना तशद्दुद। जज आसिम हफीज की मुतासर लड़की के घर वालों को सुलह की पेशकश। जज ने राब्ता करके सुलह करने का कहा। मुतासरा बच्ची की वालदा का दावा। कहा, जज आसिम हफीज ने कहा वो बच्ची के इलाज का सारा खर्चा उठाने को तैयार हैं। इलाज मुआवजे के अलावा भी रकम देने को तैयार हैं। उन्हें कहा है कि आप अदालतों में इंसाफ करते हैं, हमें इंसाफ चाहिए। हमारी बच्ची की हालत बहुत नाजुक है, सुलह किसी सूरत नहीं चाहते। इस्लामाबाद में जज आसिम हफीज की अहलिया के घरेलू मुलाजमा पर बदतरीन तशद्दुद का मुकदमा दर्ज। हब्से बेजा में रखने और तशद्दुद की दफात शामिल। मुकदमे के मुताबिक बच्ची का दांत, नाक, बाजू और पसलियां टूटी हुई हैं। कमर पर गहरे जख्मों के निशानात मौजूद। बच्ची को डंडों, सोटों और चमचों से मारा गया, गला भी दबाया गया। 14 साला रिजवाना लाहौर के जनरल अस्पताल मुंतकिल। तिब्बी मुआयने के लिए 12 रुकनी बोर्ड तश्कील। निगरान सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम का जनरल अस्पताल का दौरा। बच्ची को बेहतरीन इलाज की सहूलतें फराहम करने की हिदायत कर दी। अगर खुदा न खास्ता डिफॉल्ट हो जाता तो फिर हमें पाकिस्तान के अंदर दवाई और रोटी के लिए उसके लाले पड़ जाते। मुल्क डिफॉल्ट कर जाता तो क़यामत तक मेरे माथे पर काला धब्बा होता। कब्र पर कतबा लगता कि इसके ज़माने में पाकिस्तान डिफॉल्ट हुआ।
سیاست قربان کر کے ریاست بچائی، ملک ڈیفالٹ کر جاتا تو ہمیں روٹی اور ادویات کے لالے پڑ جاتے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ڈیرہ اسماعیل خان میں خطاب، کہا ہم نے IMF معاہدے کے لیے کیا کیا پاپڑ نہیں بیلے۔ چیئرمین PTI نے منفی سیاست سے ملک کو نقصان پہنچایا، IMF معاہدہ توڑا، ریاست کو تباہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ جن لوگوں نے پاکستان کی ترقی کے پہیے کو جام کیا، ہم نے پوری استقامت کے ساتھ ان نااہلوں کا مقابلہ کیا، اقتدار کی کرسی سے کھینچ کر باہر پھینکا۔ گزشتہ حکومت کی طرح لوگوں کو لایا گیا تو اسی طرح باہر کریں گے، سر جھکانا نہیں سیکھا، سر اٹھا کر سیاست کی ہے۔ ہم نے سڑکوں پر ناجائز حکومت کے خلاف احتجاج کیا، ناجائز حکومت نہ پہلے تسلیم کی نہ ہی آئندہ کریں گے۔ سربراہ PDM مولانا فضل الرحمان کے چیئرمین PTI پروار DI خان میں تقریب سے خطاب میں کہا، اب ایسے کسی شخص کو اقتدار میں لایا گیا تو گریبان سے پکڑ کر باہر نکالیں گے۔ عوام سوچے ملک کی ترقی جیم کرنے والے دوبارہ نمائندے بننے کے حقدار ہیں یا نہیں۔ سائفر تحقیقات کے لیے چیئرمین PTI FIA میں پیش، انکوائری کمیٹی کی سابق وزیر اعظم سے 2 گھنٹے سے زائد پوچھ گچھ۔ چیئرمین PTI سے سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کے بیان پر بھی سوالات کیے گئے۔ تحقیقاتی ٹیم نے اسد عمر اور شاہ محمود قریشی کے جوابات سے بھی سوالات پوچھے۔ سوال نامے میں سائفر کی گمشدگی اور آڈیو لیکس کے حوالے سے بھی سوال شامل تھے۔ سابق وزیر اعظم کے بیانات سے متعلق بھی سوالات پوچھے گئے۔ JIT کا سابق وزیر اعظم سے مزید تحقیقات جاری رکھنے کا عندیہ۔ توہین کیس میں چیئرمین PTI پر فرد جرم کے لیے 2 اگست کی تاریخ مقرر۔ توہین کیس میں چیئرمین PTI الیکشن کمیشن میں پیش ہو گئے۔ 4 رکنی کمیشن نے توہین الیکشن کمیشن کیس کی سماعت کی۔ دوران سماعت PTI وکیل نے دلائل کے لیے مہلت مانگ لی۔ ممبر سندھ نثار دورانی نے کہا 2 اگست کو چیئرمین PTI پر فرد جرم عائد کریں گے، آئندہ سماعت پر بھی چیئرمین PTI ذاتی حیثیت میں پیش ہوں۔ خیبر میں دھماکہ، ایڈیشنل SHO عدنان افریدی شہید۔ دھماکہ تھانہ علی مسجد میں واقع جامع مسجد میں ہوا۔ پولیس کے مطابق ابتدائی اطلاعات کے مطابق دھماکہ خودکش تھا۔ شہید ایڈیشنل SHO نے خودکش حملہ آور کو روکنے کی کوشش کی تو اس نے خود کو اڑا لیا۔ دھماکے کے بعد سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ اسلامیہ یونیورسٹی کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کیا گیا، یونیورسٹی کو عالمی سطح پر بدنام کیا گیا۔ پولیس کے پاس کسی ویڈیو کا ثبوت نہیں، غیر اخلاقی ویڈیوز کا شوشہ چھوڑ کر ہزاروں بچیوں کا مستقبل داؤ پر لگا دیا گیا۔ اسلامیہ یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر عطر محبوب کی نیوز کانفرنس، بولے پولیس نے خود ساختہ مدعی بنا کر یونیورسٹی افسران کے خلاف منشیات کے مقدمات درج کرائے۔ شفاف تحقیقات کے بعد سب چہرے بے نقاب ہوں گے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ دہشت گردی کے مقدمے سے بری، گجرانوالہ کی انسداد دہشت گردی عدالت میں کیس کی سماعت۔ مدعی مقدمہ اپنے بیان سے منحرف ہو گیا۔ عدالت پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو میں رانا ثناء اللہ نے کہا، نگران وزیر اعظم سیاسی شخصیت کو بننا چاہیے، ابھی پارٹی نے کسی نام کا فیصلہ نہیں کیا۔ 9 مئی کو ملک کے دفاعی اداروں پر حملہ کیا گیا، شہداء کی بے حرمتی پاکستان انٹرنیٹ پر پابندیاں لگانے والے ملکوں میں 3رے نمبر پر آ گیا۔ پاکستان میں سانیہ 9 مئی کے بعد ٹویٹر، فیس بک، انسٹاگرام اور یوٹیوب تک رسائی پر پابندی رہی۔ ورچوئل نیٹ ورک پرائیویٹ کمپنی سرف شارک کی رپورٹ میں انکشاف۔ رپورٹ کے مطابق رواں سال انٹرنیٹ کی بندش میں ایران کا پہلا اور بھارت کا دوسرا نمبر۔